अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज में मैं हूं जवाद कमाल और मैं हूं महरूख शहरियार। हेडलाइंस आप मुलाहिजा कर चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास की बात करेंगे जो कि आज इस्लामाबाद में हो रहा है। किर्गिस्तान और बेलारूस के वजीर आजम भी पाकिस्तान पहुंच गए हैं और भारत के वजीर खारजा जयशंकर भी इस्लामाबाद पहुंचे हैं। हुकाम ने वेलकम किया शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास के बारे में आपको बता रहे हैं। आज इस्लामाबाद में हो रहा है। किर्गिस्तान और बेलारूस के वजीर आजम पाकिस्तान पहुंच गए। भारत के वजीर खारजा जयशंकर भी इस्लामाबाद पहुंचे। इस्लामाबाद में शंघाई ताउन तंजीम सरबराहान हुकूमत का 23वां इजलास। किर्गिस्तान और बेलारूस के वज़ीर आज़म की पाकिस्तान आमद। भारतीय वजीर खारजा भी इस्लामाबाद पहुंचे। दीगर गैर मुल्की सरबराहान भी इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। रूस की नुमाइंदगी वजीर आज़म मिखाइल मिशोस्तिन कर रहे हैं। ईरान के नायब सदर मोहम्मद आरिफ रजा और भारतीय वजीर खारजा जयशंकर भी अपने अपने मुल्कों की नुमाइंदगी कर रहे हैं। कजाकिस्तान के वजीर आज़म ओल्जास बेक्तनोव और ताजिकिस्तान के वजीर आज़म काहिर रसूलजादा भी आज इस्लामाबाद आ रहे हैं। उज़्बेकिस्तान के वजीर आज़म अब्दुल्ला अरिपोव अपने मुल्क की नुमाइंदगी कर रहे हैं। बतौर मेहमान खास इजलास में शिरकत करने वाले तुर्कमानिस्तान की नुमाइंदगी काबीना के डिप्टी चेयरमैन राशिद मेहरदोव कर रहे हैं। मंगोलिया के वज़ीर आज़म ओयन अर्दन बतौर मुबस्सिर इजलास में शिरकत कर रहे हैं। सरबराहान के इजलास में मईशत, तिजारत, माहौलियात और समाजी राब्तों और ताउन पर बात होगी। तंजीम की कारकर्दगी का जायजा भी लिया जाएगा और अहम तंजीमी फैसले भी मुतवक्के हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से आज इस्लामाबाद में मेहमानों के आज़ाद में इशाइया दिया जाएगा। कल सुबह तमाम गैर मुल्की सरबराहान और वफूद जनाह कन्वेंशन सेंटर पहुँचेंगे जहाँ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मेहमानों का खैर मकदम करेंगे। मेहमानों की आमद, इस्तकबाल और ग्रुप फोटोज के बाद इजलास की कार्रवाई शुरू की जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इफ्तिताही खिताब करेंगे। सदर मुमलिकत ने चीन के वज़ीर आज़म ली चियांग से मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने चीन और पाकिस्तान के दरमियान स्ट्रेटेजिक ताउन को मजीद फरोग देने पर इत्तेफाक किया। आपको बताएं कि सदर ममलिकत का कहना था कि बाहमी अहमियत के अहम मसाइल पर चीन की हमेशा गैर मुतज़लज़ल हिमायत हासिल रही है। सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी की जानिब से चीन के वज़ीर आज़म ली चियांग के एजाज़ में ज़ोहराना भी दिया गया। मुअज़्ज़िज़ मेहमान पाकिस्तान मेज़बान सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से चीन के वज़ीर आज़म ली चियांग की मुलाकात में मईशत, सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई रवाबित समेत अहम शोबों में स्ट्रेटेजिक ताउन मजीद गहरा करने के अज़्म का आदा भी किया। सदर मुमलिकत ने कहा कि पाक चीन ताल्लुकात को वसअत देने की मजीद गुंजाइश मौजूद है। सी पैक और गवादर पोर्ट के जरिए चीन की इक़्तिसादी तरक्की से भरपूर इस्तिफ़ादा हासिल करने का वक्त आ गया है। चीनी वज़ीर आज़म ने वन चाइना पॉलिसी समेत तमाम बुनियादी मसाइल पर चीन की मजबूत हिमायत पर पाक पेशरफ्त तेज करने की जरूरत पर जोर दिया। ली चियांग ने कहा कि उम्मीद है पाक चीन ताल्लुकात मुस्तकबिल में मजीद मजबूत होते रहेंगे। चीन पाकिस्तान की इलाकाई सालमियत, खुद मुख्तारी और खुशहाली की हिमायत जारी रखेगा। सदर मुमलिकत की जानिब से मुअज़्ज़िज़ चीनी मेहमान ली चियांग के एजाज में ऐवान सदर में ज़ोहराने का एहतमाम भी किया गया। इस मौके पर गवर्नर सिंध भी मौजूद थे। उम्मीद है पाकिस्तान में SCO सरबराही इजलास कामयाब होगा। वजीर खारजा जयशंकर को भेजना भारत का अपना फैसला है। भारतीय वजीर आज़म में एतमाद होता तो वो खुद आते। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है कि भारत ने सार्क प्लेटफॉर्म के लिए मुश्किलात पैदा कर रखी हैं। भारत में जो इजलास होना था उन्होंने उसे ऑनलाइन कर दिया। SCO की जो इजलास, सरबराही इजलास इस वक्त पाकिस्तान में चल रहा है, ये तो बहुत ही अहमियत रखता है। इतने सारे ममालिक के जो वज़ीर आज़म हैं पाकिस्तान में मौजूद हैं और पाकिस्तान की क़ियादत में ये कॉन्फ्रेंस चल रहा है। मैंने ये फैसला किया था कि जब भारत शंघाई SCO की इजलास होस्ट कर रहे थे तो उनकी कॉन्फ्रेंस में बाज़ाब्ता खुद शिरकत हुआ था। एंड ये मकसद हमारा ये था कि जब हमारा कॉन्फ्रेंस हो तो हम भी ये कामयाबी हासिल करें कि तमाम ममालिक की अप्रोप्रिएट लेवल की रिप्रेजेंटेशन मौजूद हो। और उस हवाले से भी मैं समझता हूँ कि ये SCO मीटिंग कामयाबी की तरफ बढ़ता जा रहा है इंशाअल्लाह ताला। जबकि दूसरी जानिब साबिक सफ़ीर शेरी रहमान ये कहती हैं कि SCO का मुस्तकबिल बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। SCO का मुस्तकबिल ग्रोथ हब बनाया जा रहा है। इलाकाई तंजीमों को अब बहुत अहमियत हासिल हो जाएगी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान सिफारती तन्हाई का शिकार हो चुका था, लेकिन अब मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान का आना पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार कर रहा है। SCO इजलास के बाद सिक्योरिटी फुकदान का बयानिया भी ख़त्म हो जाना चाहिए।
اب تو حالات ایسے ہیں کہ یہ اسٹینڈرڈ اتنا نیچے ہو گیا ہے اس رشتے کا، اور اس میں سمجھتی ہوں پاکستان کا کوئی قصور نہیں ہے۔ بلاول بھٹو زرداری جب خارجہ وزیر تھے، انہوں نے ایک سٹیپ آگے رکھا جانے کا، شمولیت اختیار کی، اور میں سمجھتی ہوں کہ جو ان کے ساتھ وہاں تلخ کلامی بھی ہوئی تھی وہ یہاں نہیں ہوئی ہے، اور نہ میں سمجھتی ہوں پاکستان کا کوئی بھی وزیر اس طرح کرے گا، یا ہمارے یہاں سے کوئی بھی مقتدر حلقوں میں سے کوئی ایسی باتیں کرے گا۔ جب آپ میزبان ہوتے ہیں تو ہمارے کلچر میں ایسا نہیں ہوتا کہ ہم کسی کی تذلیل کریں، تو بڑا پن پاکستان نے اس رشتے میں ہمیشہ دکھایا ہے، لیکن میں سمجھتی ہوں آگے جا کے اس پورے دورانیے میں اگر وہ آپ سے باہمی بات چیت نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ خطے میں امن کا یہ ایک واحد راستہ ہے ہمارے محدود خطے میں، ساؤتھ ایشیا میں۔ پاکستان میں شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کا انعقاد تاریخ ساز اقدام ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں اجلاس خطے کی ترقی اور خوشحالی میں اہم کردار ادا کرے گا۔ باہمی تعاون اور دو طرفہ تجارت کو فروغ دینے کا ایک سنہری موقع ہے۔ فورم پر موسمیاتی تبدیلی، معیشت، دہشت گردی اور انتہا پسندی جیسے اہم مسائل پر مشترکہ حکمت عملی اپنانے کا موقع ملے گا۔ نواز شریف کے ویژن نے پاکستان کو عالمی تنہائی سے نکال کر ایک مضبوط سفارتی مقام دلایا۔ مؤثر ڈپلومیسی کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف نے انتھک محنت کی، خراج تحسین پیش کرتی ہوں۔ اور ناظرین آپ کو بتائیں کہ سوئٹزرلینڈ کے سفیر عامر شوکت یہ بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں ایس سی او کانفرنس کے دیر پا نتائج حاصل ہوں گے، سرمایہ کاری کے بہترین مواقع بھی ملیں گے۔ اور آسٹریلیا میں پاکستانی سفیر زاہد حفیظ چودھری کا یہ کہنا ہے کہ یہ کانفرنس پاکستان کے مستقبل کے لیے انتہائی اہم ہے۔ متحدہ عرب امارات کے نے پاکستانی سفیر اور وہاں پر فیصل ترمزی نے پاکستان میں اجلاس کو خوش آئند قرار دیا۔ یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ فورم ہے، تقریباً دنیا کی آبادی کا 40% جو ہے وہ یہ فورم اسے ریپرزینٹ کرتا ہے۔ اس میں اس کا سکوپ بہت امپورٹنٹ ہے، اس میں اکنامک ایشوز پر بات ہوتی ہے، ٹریڈ ایشوز پر بات ہوتی ہے، انوائرمنٹ پر بات ہوتی ہے، ایجوکیشن پر، کلچر پر۔ اکنامک ایکٹیویٹی، کنیکٹیویٹی، سیکیورٹی کو فروغ دینا ہے۔ پاکستان پہلی دفعہ ایس سی او ممبر ممالک کی سمٹ کو ہوسٹ کر رہا ہے۔ تو پاکستان کے لیے بڑی خوشائن بات ہے کہ اتنے بڑے بڑے ممالک کے وزیر اعظم پاکستان میں جمع ہو رہے ہیں، جہاں پہ ان کو بہت ضروری موقع ملے گا کہ کس طرح اس پورے خطے کی اکانومیز کو، لوگوں کو، کلچر کو باہمی تعاون دیا جائے۔ تو یہ پاکستان کے لیے بہت بڑی کامیابی ہے کہ اتنے بڑی تعداد میں اتنے زیادہ وزیر اعظم پاکستان میں جمع ہو رہے ہیں۔ اس کے 10-12 تو ممبرز ہیں۔ اسلام آباد میں شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہان حکومت کا اجلاس عالمی سطح پر پاکستان کی بڑی کامیابی ہے۔ یہ اجلاس ظاہر کرتا ہے کہ دنیا کے ممالک کے نزدیک پاکستان کا ایک اہم مقام ہے۔ اور اس وقت ہم بات کر لیتے ہیں، نمائندہ خصوصی ہمارے ساتھ موجود ہیں، سلمان اوان ان کی جانب بڑھیں گے۔ بتائیے گا سلمان اوان نے ممتاز زہرا بلوچ سے گفتگو کی ہے، ان کی جانب بڑھتے ہیں۔ اوور ٹو یو سلمان۔ جی بالکل، اسلام آباد میں شنگھائی تعاون تنظیم کی جو سربراہان حکومت کی کونسل کا اجلاس ہے، اس کے حوالے سے ایکٹیویٹیز شروع ہو چکی ہیں، اور اس میں مرکزی کردار جو ہے وہ ادا کر رہا ہے دفتر خارجہ، اور اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ۔ انہی سے جانتے ہیں کہ اس کانفرنس کی پاکستان کے لیے کیا اہمیت ہے، اور ڈپلومیٹیکلی پاکستان کی کتنی بڑی کامیابی ہے اس موجودہ صورتحال کے اندر اس کانفرنس کو کنڈکٹ کروانا۔ دیکھیں، یہ جو کانفرنس ہونے جا رہی ہے، یہ پاکستانی قوم کی کو مبارکباد ملنی چاہیے، کیونکہ یہ ہمارا ایک نیشنل پرائیڈ کا موقع ہے۔ ہمارے تمام ممالک کے نیشنل کوآرڈینیٹرز نے مل کر نیگوسیشنز کر کے ایک اعلامیہ کا ڈرافٹ بنایا ہے۔ وہ ڈرافٹ کل لیڈرز کے پاس پیش کیا جائے گا، اور وہ لیڈرز اس پر کنسنسس سے اپنا فیصلہ صادر کریں گے، اور آرگنائزیشن کو ایک نیا راستہ دکھائیں گے کہ کس طرح اکنامک ڈومین میں اس آرگنائزیشن نے آگے چلنا ہے۔ میڈم، یہ کانفرنس تو بہت زبردست ہوگی، بہت اچھی ہوگی، لیکن ایک اور کانفرنس ہے جس کا پاکستان منتظر ہے، وہ ہے سارک سربراہ کانفرنس۔ اس کے حوالے سے کچھ چانس ہے مستقبل میں، کیونکہ یہاں پہ انڈین فارن منسٹر بھی آئے ہیں، سارک کو ریوائیو ہوتا دیکھتی ہیں آپ؟ جی، اس پہ ابھی کوئی نئی ڈیولپمنٹ نہیں ہے، اور پاکستان سارک کو ہمیشہ سے اہمیت دیتا رہا ہے اور آگے بھی دیتا رہے گا۔ تھینک یو۔ یہ تھی ہمارے ساتھ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ، جن کا کہنا ہے کہ ایس سی او کانفرنس جو ہے یقینی طور پر بہت بڑی کامیابی ہے، اور کل جب اس کا مشترکہ اعلامیہ جاری ہوگا تو دنیا دیکھے گی کہ کس طرح سے پاکستان نے اس میں ڈپلومیٹیکلی بہت بڑی کامیابی حاصل کی ہے۔
آپ کا شکریہ سلمان تفصیلات کے لیے۔ اور ناظرین، تاجر رہنماؤں نے اسلام آباد میں شنگھائی تعاون تنظیم کو زبردست اقدام قرار دیا ہے، معیشت کے لیے فائدہ مند بھی قرار دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ پوری دنیا کی نظریں اس وقت اسلام آباد پر لگی ہوئی ہیں، اور اس اجلاس سے معاشی طور پر پاکستان کا مثبت امیج پوری دنیا کے سامنے جائے گا اور پاکستان میں سیکیورٹی کے خدشات کو ختم کرنے میں مدد ملے گی۔ یہ پاکستان میں سرمایہ کاری اور اقتصادی تعلقات کی راہیں ہموار ہوں گی اور پاکستان ان مشکل معاشی حالات سے نکلنے کے راستوں پر گامزن ہو سکے گا۔ سعودی ڈیلیگیشن بھی آیا تھا، اس کے علاوہ چائنیز وزیر اعظم بھی جایا ہوا تھا، جس سے یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر جو معیشت ہے وہ بہتر ہوتی جا رہی ہے اور جو فورن انویسٹر وغیرہ ہے وہ بھی پاکستان میں کافی حد تک انٹرسٹ لے رہے ہیں۔ اجلاس بھی فردر پاکستان میں انویسٹمنٹ کو اور بوسٹ کرے گا اور پاکستان میں جو انویسٹمنٹ اپارچونیٹیز ہیں اور جو پاکستان میں جو سیکیورٹی رسک تھا اس کو کم کرنے میں بہت ہیلپ فل رہے گا۔ یہ ایک پازیٹیو ہے کہ ہمارے ملک میں باہر سے لوگ آ رہے ہیں اور کافی ان کے ڈیلیگیشنز آئے ہیں، باہر وزیر اعظم آئے ہیں ان کے، تو یہ ایک پازیٹیو چینج ہے اور اس کا آگے فائدہ ہی ہونا ہے۔ اور اگر آپ ایز اے اسٹاک ایکسچینج دیکھیں، ماشاءاللہ سے اسٹاک ایکسچینج میں بھی تیزی چل رہی ہے۔ آئینی ترمیم کے معاملے پر بات کریں گے۔ پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کے اجلاس کل بلا لیا گیا ہے۔ آئینی ترمیم کے لیے قومی اسمبلی اجلاس بلانے کی تیاریاں بھی کی جا رہی ہیں۔ اجلاس 18 اکتوبر کو بلائے جانے کا امکان ہے۔ آئینی ترمیم کے لیے کوششیں تیز، پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کا اجلاس کل طلب کر لیا گیا۔ اجلاس کی صدارت رکن قومی اسمبلی خورشید شاہ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آئینی ترمیم کے لیے قومی اسمبلی اجلاس بلانے کی تیاریاں بھی جاری ہیں۔ یہ اجلاس 18 اکتوبر کو بلائے جانے کا امکان ہے۔ بیرون ملک ارکان کو 17 اکتوبر تک وطن واپس پہنچنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ اس اجلاس میں مختلف جماعتوں کے مسودوں کی روشنی میں حتمی مسودہ تیار کیا جائے گا۔ پی ٹی آئی بھی 17 اکتوبر کو اپنا مسودہ پیش کرنے کا وعدہ کر چکی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ آئینی عدالت کے لیے مخالفت ذاتی پسند و ناپسند کی بنیاد پر ہے۔ یہ بھی کہہ دیا کہ آج کے کئی مخالفین ماضی میں وفاقی آئینی عدالت کی حمایت کر چکے ہیں، چاہتے ہیں نمائندگی ہو تو سب کی مساوی ہو۔ آئینی ترمیم کا پیکیج، سیاسی قائدین تاحال اتفاق رائے میں ناکام۔ پی پی چیئرمین نے آئینی عدالتوں کا قیام وقت کا تقاضا قرار دے دیا۔ چیئرمین بلاول بھٹو کا کہنا ہے کہ 2007 سے ہر الیکشن میں عدالتی اصلاحات پیپلز پارٹی کے منشور کا حصہ ہے۔ مساق جمہوریت میں بھی وفاقی آئینی عدالت کا ذکر ہے۔ مائکرو بلاگنگ سائٹ پر کی گئی پوسٹ میں بلاول نے یہ بھی کہا، آج کے مخالفین ماضی میں وفاقی آئینی عدالت کی حمایت کر چکے ہیں۔ آئینی عدالت کے لیے مخالفت ذاتی پسند و ناپسند کی بنیاد پر ہے۔ آئینی عدالت 2 دہائیوں سے ہمارا موقف رہا ہے۔ بلاول بھٹو کا یہ بھی کہنا تھا، منتخب نمائندوں کو عوام نے وفاقی آئینی عدالت کے قیام کا مینڈیٹ دیا ہے، چاہتے ہیں سب کی نمائندگی مساوی ہو۔ آپ کو اہم خبر دیں، پارلیمانی خصوصی کمیٹی کے کل ہونے والے اجلاس کا وقت تبدیل کر دیا گیا۔ پارلیمانی خصوصی کمیٹی کا اجلاس کل 12:30 بجے کے بجائے 4 بجے ہوگا۔ پارلیمانی خصوصی کمیٹی کا اجلاس کل سید خورشید شاہ کی صدارت میں ہوگا اور خصوصی کمیٹی کے اجلاس میں 26ویں آئینی ترمیم کے مختلف جماعتوں کے مسودوں پر غور کیا جائے گا۔ ڈپٹی بیورو چیف علی شیر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ علی شیر، مزید آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، جو آئینی ترمیم ہے یعنی 26ویں آئینی ترمیم، اس کے مجوزہ مسودوں پہ اتفاق رائے کے لیے یا اس کی منظوری کے لیے اس طرح سے ہنگامی صورتحال میں بہت کچھ اسٹیپ کیے جا رہے ہیں۔ پہلے یہ بتایا گیا تھا کہ قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس 18 کو بلائے جا رہے ہیں اور اس کے بعد ان اجلاسوں کو 17 کو 4 بجے جو ہے وہ بلائے جانے کی تیاریاں کی گئیں۔ پھر اس کے بعد پارلیمانی کمیٹی کا جو اجلاس 17 کو ہونا تھا اس کو تبدیل کر کے کل 16 کو کر دیا گیا، اس کا 12:30 بجے کا ٹائم بھی طے کر دیا گیا اور اب سے تھوڑی دیر قبل ایک نوٹیفکیشن جاری ہوا ہے جس کے مطابق 12:30 بجے کا جو پارلیمانی خصوصی کمیٹی کا اجلاس ہے خورشید شاہ کی سربراہی میں، اسے 12:30 بجے چینج کر کے 4 بجے کر دیا گیا ہے۔ تو اس طرح ایک دن جو ہے وہ قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس بھی پہلے کر لیے گئے ہیں اور اس کے ساتھ ہی ساتھ خصوصی کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ بھی ایک دن پہلے کر لیا گیا ہے۔ تو اس طرح یہ کافی تیزی سے چیزیں جو ہیں وہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ آئینی ترمیم کے حوالے سے ہونا شروع ہوئی ہیں حکومتی سائڈ سے۔ جی آپ کا شکریہ علی شیر تفصیلات کے لیے۔ اور مانتا ہوں کہ آئی پی پیز میں کرپشن ہوئی ہے۔ 1900 ارب روپے کی کیپیسٹی پیمنٹ ہوتی ہے۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا لاہور میں تقریب سے خطاب، کہا اب سمجھ آ گئی ہوگی کہ ملک کے فیصلے کیسے ہوتے ہیں۔ معیشت حکومت نے تباہ کی ہے، آئی پی پیز نے نہیں۔ حکومت نے جو ٹیرف دیا وہی تو وصول کیا گیا۔ حکومت وعدہ تو کرتی ہے پر اس پر کھڑی نہیں ہوتی۔ یہ کہ اس ملک میں فیصلے کیسے ہوتے ہیں۔ آج ہماری 1900 ارب کی کیپیسٹی پیمنٹ اور آئی پی پی پیمنٹ میں تھوڑا فرق ہے اور بالکل اس میں کرپشن ہوئی ہے، میں خود مانتا ہوں
करप्शन ये हुई है कि आपने जो प्राइस रखी थी अपने टैरिफ के अंदर पावर प्लांट की, मार्केट की कीमत 40% कम थी, तो जो 20% इक्विटी है वो उसकी जेब से नहीं आई, उसने ओवर इनवॉइस किया, लेकिन आपसे उसने एक पैसा ज्यादा नहीं लिया, आपसे उसने वही पैसे लिए जो आपने खुद टैरिफ दिया था हुकूमत पाकिस्तान ने। अमीर जमात इस्लामी ने एक बार फिर IPPs को हदफ बना लिया। हाफिज नईम कहते हैं कि IPPs का बजट अलग से है, जो बिजली बनती ही नहीं उसकी भी अदायगियाँ की जाती हैं। फैसलाबाद में गुफ्तगू करते हुए कहा कि रियासत की तरजीह तालीम और इंसाफ होना चाहिए। कहा अब हालत यह है कि सरकारी इदारे 70% रह गए जबकि निजी सेक्टर आगे बढ़ रहा है। मयारी तालीम की फराहमी रियासत का फ़र्ज है। और अभी आपको अपडेट करें, कराची में तजावुज़ात के खात्मे के लिए शहरी इदारों समेत पुलिस को टास्क दे दिया गया है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने शहर के तरक्याती कामों और दीगर मसाइल पर इजलास की सदारत की और कहा कि शहर से तजावुज़ात का खात्मा किया जाए, फुटपाथ, स्ट्रीट लाइट्स, ग्रीन बेल्ट और गटर लाइनों की मरम्मत की जाए। सूबाई वज़ीर सईद गनी की सरबराही में एक कमेटी कायम करते हुए हिदायत जारी की गई कि आज से ही तजावुज़ात हटाने का काम शुरू किया जाए। आला पुलिस अफसरान, डिप्टी कमिश्नर्स और इसके साथ SSPs को ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर करके गैर कानूनी पार्किंग को ख़त्म करने की हिदायत भी जारी कर दी गई। सिम्स के गैर कानूनी इस्तेमाल को रोकने के लिए PTA ऑपरेशन का तीसरा मरहला और इंतकाल कर जाने वाले अफराद के नंबर जारी सिम्स आज बंद कर दी जाएंगी। सिम्स की मुंतकिली के लिए आज तक की मोहलत दी गई थी। PTA के मुताबिक 2017 से पहले ज़ायदुल मयाद शनाख्ती कार्ड्स पर जारी सिम्स बंद की जा चुकी हैं। अब तक मनसूख शुदा या जाली शनाख्ती कार्ड्स पर जारी तकरीबन 70,000 सिम्स भी ब्लॉक की गई हैं। मलिक सईद अवान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। बताइएगा क्या फैसला हुआ मलिक सईद अवान? जी बिल्कुल, सिमों की बंदिश के हवाले से PTA जो है वो सख्त एक्शन ले रहा है और इस हवाले से आज जो है फौज प्रधान की डेड लाइन थी वो भी आज मुकम्मल हो चुकी है और आज रात से जो फौज शुदा अफराद की सिम की मुंतकिली वो ख़त्म हो जाएगी और सिमें बंद होना शुरू हो जाएंगी। इस हवाले से PTA की जानिब से बाकायदा एक वार्निंग भी जारी की गई थी जिसके आज मोहलत का आखिरी रोल था और उसमें यही कहा गया था कि अहले खाना जो है वो मरूम लोगों की सिमें अपने नाम पे मुंतकिल करवा लें और इसके लिए जो है वो फौजशुदा अफराद का डेथ सर्टिफिकेट जो है वो लाजमी तौर पर लेके आए और जो जितनी भी फ्रेंचाइज है वहाँ पे जमा करवा के सिम अपनी नाम पे करवाई जा सकती है। अगर ऐसा नहीं होता तो उनके खिलाफ जो है वो सिम बंद कर दी जाएगी। इसके अलावा जो है 2017 से पहले ज़ायदुल मयाद शनाख्ती कार्ड पर जारी की हुई सिम जो है वो ऑलरेडी पहले मरहले में बंद कर चुकी है। अब तक मनसूखशुदा या जाली शनाख्ती कार्ड पर जारी तकरीबन 70,000 सिम भी ब्लॉक की जा चुकी हैं PTA के मुताबिक। आपका शुक्रिया मलिक सईद अवान तफसीलात के लिए। आपको बताएं कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में बेहतरी आ रही है। 100 इंडेक्स 579 पॉइंट्स के इजाफे से 85,840 पर बंद हुआ। माहिरीन ने स्टॉक एक्सचेंज में बेहतरी को चीनी वजीर आजम की आमद, मुख्तलिफ मुआहिदों और गवादर एयरपोर्ट के वर्चुअल इफ्तिताह के बाइस करार दिया। दूसरी जानिब मकामी मार्केट में सोने की कीमत में 7 रुपए कमी हो गई। फी तोला सोना 2,75,000 रुपए का हो गया। आलमी मार्केट में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में बेहतरी। 100 इंडेक्स 579 पॉइंट्स के इजाफे से 85,840 पर बंद हुआ है। माहिरीन ने स्टॉक एक्सचेंज में बेहतरी को चीनी वजीर आजम की आमद, मुख्तलिफ मुआहिदों और गवादर एयरपोर्ट के वर्चुअल इफ्तिताह के बाइस करार दिया। दूसरी जानिब मकामी मार्केट में सोने की कीमत में 700 रुपए कमी हो गई। और अभी खबर यह है कि खाम तेल की आलमी कीमत में भी कमी देखने में आई है, जहां आलमी कीमत में 3% तक कमी वाक़ई हुई है, जबकि ब्रेंट क्रूड तेल $75 फी बैरल पर फरोख्त हो रहा है, जबकि WTI खाम तेल $71 फी बैरल की सतह पर मौजूद है। उधर आलमी गैस की कीमत में भी 40 सेंट्स कमी वाक़ई हुई है, जहां गैस $2.47 फी MMBTU में फरोख्त की जा रही है। टिकटॉक ने साल 2024 की दूसरी छमाही के लिए कम्युनिटी गाइडलाइंस इन्फोर्समेंट रिपोर्ट जारी कर दी है। पाकिस्तान में कम्युनिटी गाइडलाइंस की खिलाफ वर्जी पर 30.7 मिलियन वीडियोस प्लेटफॉर्म से हटा दी गई हैं। टिकटॉक ने 144.4 मिलियन नामुनासिब वीडियोस को ऑटोमेशन, पाकिस्तान में 99.5% वीडियोस सार्फिन की रिपोर्टिंग से पहले ही हटा दी गई। 97% वीडियोस को 24 घंटों के अंदर प्लेटफॉर्म से हटाया गया। रिपोर्ट के मुताबिक आलमी सतह पर टिकटॉक ने दूसरी छमाही में 178.8 मिलियन वीडियोस हज़फ की। टिकटॉक का फ़ाल तशख़ीसी निज़ाम 98.2% वीडियोज़ को सार्फिन के सामने आने से पहले हटाने में कामयाब रहा। एक और अहम मामला, लाहौर के निजी कॉलेज में तालिबा के साथ मुबैना ज़्यादती के मामले पर लाहौर में तलबा सड़कों पर निकल आए। पंजाब असेंबली तक रैली निकाली गई। मॉल रोड पर शदीद एहतजाज किया गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने मामले की तहकीकात के लिए आला सतह की कमेटी तश्कील दे दी।
के निजी कॉलेज में तालिबा के साथ मुबैना ज़्यादती, तालीमी इदारों में हरासगी के वाक़यात। लाहौर में तलबा सड़कों पर आकर पंजाब असम्बली तक रैली निकाली, माल लोड पर शदीद एहतिजाज। हरासगी के मामले पर निजी कॉलेज के खिलाफ यूनिवर्सिटी के तलबा और तालिबात ने भरपूर एहतिजाज किया। GC यूनिवर्सिटी से पंजाब असम्बली तक रैली निकाली गई। शुरका ने GPO चौक पर एहतिजाज के दौरान शदीद नारेबाजी की। तलबा ने निजी कॉलेज को बंद करने और हुकूमत से हरासगी के खिलाफ फौरी एक्शन लेने का मुतालबा किया। एहतिजाज के बायस पंजाब असम्बली के बाहर पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई। दूसरी जानिब तालिबात के साथ हरासगी के वाक़यात पर लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी गई। हुकूमत पंजाब को चीफ सेक्रेटरी के जरिए फरीक बनाया गया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने मुबैना ज़्यादती केस में 7 रुकनी आला इख्तियाराती कमेटी कायम कर दी। कमेटी 48 घंटों में तहकीकात मुकम्मल करके रिपोर्ट वज़ीर आला को पेश करेगी। निजी कॉलेज में तालिबा के साथ ज्यादती के मामले पर वज़ीर इत्तलात पंजाब आज़मा बुखारी ये कहती हैं कि बच्ची का पर्दा रहने दिया जाए। वालिद और चचा रो रो कर कह रहे हैं कि कोई कार्रवाई नहीं करवानी, बच्ची सामने आ जाए तो फिर कार्रवाई करेंगे। आज़मा बुखारी का ये भी कहना था कि ये नाजुक मामला है, वाक़े की तहकीकात के लिए कमेटी तश्कील दे दी गई है। कुछ बात इसराइली बर्बरियत की। इसराइल ने ताज़ा हमलों में गजा के 29 शहरी शहीद कर दिए हैं। शुमाली लबनान में एक इसराइली फ़ज़ाई हमले में कम अज़ कम 21 अफराद जान से गए, 8 ज़ख्मी हुए। इसराइल की जानिब से शुमाली गजा की नाकाबंदी जारी रही। 4 लाख से ज़ायद फ़लस्तीनी महसूर हैं। यूनिफल के चीफ ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा के अमन फ़ौजी जनूबी लबनान में अपनी पोजीशंस पर बरकरार रहेंगे। गजा में इसराइली हमलों से मजमूई तौर पर 42,289 अफराद शहीद हो चुके हैं। जबकि दूसरी जानिब भारत की कनाडा में दहशत गर्दी बेनकाब हो गई है। कनाडा ने 6 भारतीय सफारतकारों को खुफिया सरगर्मियों में मुलव्वस होने और सिख रहनुमा निजर के कत्ल में अदम ताउन पर मुल्क से बेदखल कर दिया है। बेदखल होने वालों में कनाडा में भारत के हाई कमिश्नर संजय कुमार वर्मा और दीगर सफारतकार और ओहदेदारान शामिल हैं। कनाडा में भारत की दहशत गर्दी, सिख रहनुमा हरदीप सिंह निजर का कत्ल, वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। हाई कमिश्नर समेत 6 भारतीय सफारतकार मुल्क से बेदखल कर दिए। अहकाम जारी किए हैं कि 19 अक्टूबर तक भारतीय सफारतकार कनाडा से निकल जाएं। Such as collecting information for the government of India, either directly or through their agents, and other individuals who acted voluntarily or through coercion. कनाडा की वजीर खारजा मेलान जूली ने कहा है कि हुकूमत ने भारत से मुतालबा किया था कि 6 सफारतकारों के सिफाती इस्तिस्ना खत्म किया जाए ताकि तफ्तीशी एजेंसियां इनके खिलाफ जराइम की सरगर्मियों के बारे में पूछताछ कर सकें। Canada has provided credible, irrefutable evidence of ties between agents of the government of India and a murder of a Canadian citizen on Canadian soil. मगर भारत ने ताउन नहीं किया, इसलिए ये इंतहाई कदम उठाना पड़ा। इससे पहले कैनेडियन वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा था कि कनाडा की सरजमीन पर भारतीय एजेंटों के हाथों सिख रहनुमा नजर के कत्ल के सबूत मौजूद हैं और ये नाकाबिले बर्दाश्त है। भारत ने ट्रूडो के इल्जामात न सिर्फ झुठलाए बल्कि खिसियाहट मिटाने के लिए कनाडा के हाई कमिश्नर और 6 सफारतकार बेदखल भी कर दिए हैं। खेल के मैदान से खबर है, बात करेंगे मुल्तान टेस्ट की, जिसके पहले दिन खेल खत्म होने तक पाकिस्तान ने 5 विकेटों पर 259 रन बना लिए हैं। मायूस कुन आगाज के बाद साइम अयूब और कामरान गुलाम ने तीसरी विकेट पर 149 रन जोड़कर पाकिस्तान को मुश्किलात से निकाला। कामरान गुलाम ने पहले टेस्ट में शानदार सेंचुरी स्कोर की। नौजवान बैटर ने 118 रन की इनिंग्स खेली। साइम अयूब 77 रन के साथ नुमाया रहे। कप्तान शान मसूद ने 3, अब्दुल्ला शफीक ने 7 रन स्कोर किए। नायब कप्तान सऊद शकील 4 रन बना सके। दिन का खेल खत्म होने पर मोहम्मद रिजवान 37 और सलमान आगा 5 रन के साथ क्रीज पर मौजूद हैं। न्यूज़ बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।